वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा कराची, मज़ार क़ायद पर हाज़िरी, फूल रखे, फातिह ख़्वानी की। कराची पहुंचने पर गवर्नर और वज़ीर आला सिंध ने इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म की वज़ीर आला हाउस आमद। शहबाज शरीफ से वज़ीर आला मुराद अली शाह की मुलाकात हुई। तरक्याती कामों और डायरेक्ट कटौतियों के बाद फंड्स की वापसी न होने पर गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म की वज़ीर आला सिंध को तमाम मसाइल मिल बैठ कर हल करने की यकीन दहानी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि हम मिलजुल कर आवाम के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा कराची, मज़ार क़ायद पर हाज़िरी, फूल रखे और फातिह ख़्वानी की। अवाम की खुशहाली के लिए कुछ नापसंदीदा फैसले करना होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सिंध काबीना के इजलास से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला मुआशी इस्तेहकाम है। तरक्की और खुशहाली के लिए वफाक और सूबों में ताल्लुक को फ़रोग देंगे। मुआशी इस्तेहकाम के लिए वफाक और सूबों को करीबी ताल्लुक बनाना पड़ेगा। मज़ीद क्या कहा, अभी सुनिए। सबसे बड़ा मसला इस वक्त मुआशी इस्तेकामत का है, स्टेबिलिटी का है, और उसके लिए वफाक और सूबों को बहुत करीबी ताल्लुक़ बनाना पड़ेगा। सिंध की तरक्की पाकिस्तान की तरक्की है, पंजाब की तरक्की पाकिस्तान की तरक्की है, और इसी तरह दर्जा बदर्जा बाकी जो सूबों में अवाम हैं उनकी तरक्की पाकिस्तान की तरक्की है। ऐसे फैसले में करने पड़ेंगे जो शायद हम अपने लिए पसंद ना करते हों, लेकिन पाकिस्तान के अवाम के लिए, सूबों की तरक्की और खुशहाली के लिए हमें वो फैसले करेंगे। तभी ये जो गाड़ी है तरक्की की, जमहूरियत की, ये आगे बढ़ेगी। ईरानी सदर 3 रोज़ा दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करके वापस चले गए। ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान का मुश्तरका एलामिया जारी। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर ईरानी सदर ने पाकिस्तान का सरकारी दौरा किया। इब्राहिम रईसी ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वफूद की सतह पर बातचीत की। दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाक़ाई और आलमी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और ईरान का तिजारती इक़्तिसादी ताउन को मज़ीद वुसअत देने पर इत्तफ़ाक़। बाहमी तिजारत 5 साल में $10 अरब तक बढ़ाने का फैसला। सियासी, फौजी और सिक्योरिटी हुक्काम के दरमियान बाकायदा ताउन का अयादा भी किया गया। ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी पीर की सुबह इस्लामाबाद पहुंचे। वज़ीर आज़म हाउस आमद पर मुसल्लह अफवाज के दस्ते ने मोअज़्ज़िज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी ने वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात की। मफाहमत की याददाश्त की तकरीब के बाद वज़ीर आज़म और ईरानी सदर ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। मुश्तरका इलामिये में कहा गया, दो तरफा तजारती हुजम को $10 अरब तक बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया है। इस मौका पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, ईरान के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात सदियों पुराने हैं। कश्मीर के लिए आवाज़ उठाने पर ईरानी सदर का शुक्र गुजार हूँ। मैं समझता हूँ कि हमें मिलकर, इस्लामी ममालिक को मिलकर OIC के लेवल पर और दूसरे फोरम पर हमें भरपूर अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। ईरानी सदर का कहना था, पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तजारती और इक्तसादी ताउन का हुजम बहुत कम है। हमने फैसला किया है कि पहले मरहले में तजारती हुजम को $10 अरब तक बढ़ाएंगे। बाद में सदर आसिफ जरदारी ने ईरानी सदर के एजाज में इशाइया दिया। ईरानी सदर ने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात भी की और बॉर्डर सिक्योरिटी और दहशतगर्दी के खात्मे पर तबादला ख्याल किया गया। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी ने दौरा लाहौर के दौरान वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और गवर्नर से मुलाकात की। उन्होंने इलामा इकबाल के मज़ार पर भी हाजिरी दी, जिसके बाद ईरानी सदर कराची रवाना हो गए, जहां उन्होंने मज़ार क़ायद पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई। ईरानी सदर ने गवर्नर, वज़ीर आला सिंध से मुलाकात की और बिजनेस कम्युनिटी से भी खिताब किया। मुअज़्ज़िज़ मेहमान बुध की सुबह दौरा मुकम्मल करके तेहरान रवाना हो गए। खालिद महमूद, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद। ज़िमनी इंतखाबात में अवाम ने नून लीग और पीपल्स पार्टी पर एतमाद का इजहार किया। धांधली का शोर सिर्फ PTI और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने मचाया। रहनुमा पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा कि चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी अपोजिशन का हक है। आज खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी शुरू है, आज खैबर पख्तूनख्वा सैलाब का शिकार है और इनको पड़ी हुई है कि हमने जुम्मे के दिन एहतजाज करना है। इधर मौलाना साहब ने भी अपनी एक कैंपेन, मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से उन्होंने पशीन में उस दिन खिताब किया, इल्ज़ामात लगाए, असम्बली जो है वो ख़रीदी गई है। मैं समझता हूँ कि अगर मौलाना साहब के पास सबूत मौजूद हैं तो अपने प्रॉपर फोरम पे लाएँ। स्वीपिंग स्टेटमेंट जो है PTI वाला रवैया इख्तियार न करें। अगर मौलाना फजल रहमान को अवाम ने रिजेक्ट किया है तो उसका बदला जमहूरियत से और पाकिस्तान की अवाम से न लें। अगर
الیکشن پہ اعتراض ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، تو ان کی اپنی اپوزیشن کی جماعت جن کے ساتھ وہ اپوزیشن کے بینچوں پہ بیٹھے ہوئے اکٹھے، تو پی ٹی آئی حساب دے پہلے. ملک میں مہنگائی ہے، لا قانونیت ہے، بے روزگاری ہے، ایمان کے اوپر بہت زیادہ بوجھ آ گیا ہے، اور پارلیمان میں آنے والی جماعتیں یا حکومت ہو یا اپوزیشن ہو، سب کے اوپر بہت بڑا ایک ذمہ داری ہے. پنجاب کے 5 بڑے شہروں میں اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کی اصولی منظوری. کم آمدن والے بے گھر افراد کے گھر بنانے کے لیے سرکاری زمین کی نشاندہی کر لی گئی. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اپنی چھت اپنا گھر منصوبے پر خصوصی اجلاس ہوا. ماڈل گھروں کی تعمیر اور ماہانہ قسط پر بریفنگ دی گئی. گھروں کے نقشے کے لیے پاکستان کاؤنسل فار آرکیٹیکٹ اینڈ ٹاؤن پلانر سے مشاورت پر اتفاق ہوا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی اپنی چھت اپنا گھر پروجیکٹ شہروں کے قریب لانچ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. حکومت کے پاس امپورٹ کرنے والی گندم کا بڑا سٹاک پڑا ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی کہتے ہیں کسان کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. وزیر زراعت اور وزیر پارلیمانی افیئرز وزیر اعلیٰ سے ملاقات کر کے ساری صورتحال بتائیں. اگر کسان مطمئن نہیں ہے تو پالیسی کا کیا کرنا ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے. اسلام آباد میں نان روٹی کی نئی قیمت کے خلاف درخواست پر سماعت. اسلام آباد ہائی کورٹ کا فریقین کو نوٹس جاری. سماعت کل تک ملتوی. درخواست گزار کے وکیل نے دلائل میں کہا اشیاء ضروریہ کی قیمتوں کے تعین کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو سننا ضروری ہے. جسٹس طارق نے استفسار کیا وفاقی حکومت اسلام آباد کے شہریوں کو سستی روٹی دینا چاہتی ہے تو کیا مسئلہ ہے. وکیل نے کہا 3000 نان بائی بھی غریب لوگ ہیں. جسٹس طارق محمود جہانگیری نے صدر نان بائی ایسوسی ایشن کی درخواست پر سماعت کی. فوجی عدالتوں میں سویلینس کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں کی سماعت. 6 رکنی بینچ نے معاملہ پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو بھیج دیا. کمیٹی طے کرے گی کیس 6 رکنی بینچ بھی سنے گا یا پھر 9 رکنی لارجر بینچ بنے گا. معاملہ مرکزی درخواست گزاروں کے اعتراض کے بعد کمیٹی کو بھیجا گیا. فوجی عدالتوں نے سویلین کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں کی سماعت. 6 رکنی بینچ نے معاملہ پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو بھیج دیا. یہ واضح ہے کہ عدالتیں کسی دہشت گرد کا تحفظ نہیں کریں گی. کوئی دہشت گرد ہے تو کارروائی کریں. ماورائے عدالت کوئی کام نہ کیا جائے. بلوچ لاپتہ افراد سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن کیانی کے ریمارکس. کہا پولیس تمام اداروں سے زیادہ بہتر ہے. کارروائی سب کے سامنے کرتے ہیں ٹھیک ہو یا غلط. ہم نے لاپتہ افراد کے اس معاملے کو حل کرنا ہے. بازیاب ہونے والے لاپتہ افراد سے متعلق اٹارنی جنرل نے رپورٹ پیش کی. درخواست پر سماعت 21 مئی تک ملتوی کر دی گئی ہے. یہ واضح ہے کہ عدالتیں کسی دہشت گرد کا تحفظ نہیں کریں گی. کوئی دہشت گرد ہے تو کارروائی کرے. ماورائے عدالت کوئی کام نہ کیا جائے. فٹنس مسائل کا شکار محمد رضوان کیویز کے خلاف T20 سیریز سے باہر. ذرائع کے مطابق سکین رپورٹ میں انجری سنگین نوعیت کی ہونے کا خدشہ ہے. رائے کے لیے برطانوی ڈاکٹر سے رابطہ. وکٹ کیپر بیٹر اعظم خان پہلے ہی سیریز سے باہر ہیں. اس کے ساتھ ہی نیوز ٹوڈے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں express.pk. اس کے علاوہ آپ ہمیں ایکس اور فیس بک پر بھی فالو کر سکتے ہیں. تو دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز.